बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू पॉइंट टू पॉन्डर। आज मैं जो हमारा सिलसिला है ग्लोरी ऑफ मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम, उस सिलसिले में जो बात करूंगा वो है द डिफरेंस बिटवीन मैन एंड एंजल, यानी इंसान और फरिश्ते में फर्क क्या है। तो एक दफा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी बड़ी गमज़दा हालत में आपके पास आए और कहने लगे कि या रसूलल्लाह, जब तक मैं आपकी मुय्यत में होता हूँ, आपकी कंपनी में होता हूँ, उस वक़्त तक मेरे जो इखलाकी कदरें हैं वो बहुत ऊंची होती हैं और मेरे दिमाग में बड़े अजीम ख्यालात आते हैं। लेकिन जब मैं आपसे थोड़ा दूर हो जाता हूँ तो उसके बाद मेरा जो इखलाकियात का म्यार है वो गिर जाता है। तो इसके ऊपर मुझे अपनी हालत के ऊपर तरस आता है। इस पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आपको नाउम्मीद होने की जरूरत नहीं है और ना ही आप हौसला हारें। आप एक इंसान हैं, फरिश्ते नहीं हैं। अगर अल्लाह ताला चाहता तो इस दुनिया में ऐसी मखलूक पैदा कर सकता था जिसको कोई किसी किस्म की अखलाकी टेंशन ना होती। अल्लाह ताला यहां पे सारे फरिश्ते पैदा कर देता, लेकिन ये अल्लाह ताला की मर्जी नहीं थी। उन्होंने इंसान बनाए इम्तहान के लिए। तो ये तो मैं कह रहा हूं। तो आगे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आपका ये जो इखलाकी पशेमानी का एहसास है, यही बेसिकली बुनियादी तौर पे आपके ईमान की निशानी है। यानी इस चीज का आपको एहसास है कि जब आप मेरी मुय्यत में होते हैं तो आपकी इखलाकी कदरें बहुत ऊंची होती हैं, लेकिन जब आप मेरे से दूर जाते हैं तो उस वक़्त आपकी इखलाकी कदरों में तनज़्ज़ुली आ जाती है। तो ये आपके ईमान की निशानी है कि आपको इस चीज़ का एहसास है और यही अल्लाह ताला चाहता है। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि योर मॉरल रिमोर्स एंड परसेप्शन ऑफ हाई एंड लो स्केल ऑफ मॉरल्स इज अ साइन ऑफ फेथ। तो उसके बाद जब उस सहाबी ने ये सुना तो फिर उनकी तसल्ली हो गई। तो जहां कल मैं एक वीडियो देख रहा था और उसमें एक मौलवी साहब फरमा रहे थे कि जो कुछ इंसान के अंदर होता है वही इंसान अंदर से बाहर निकालता है। और उन्होंने मिसाल दी कि जी अगर आप गाड़ी पे जा रहे हैं और आगे से किसी ने गलत तरीके से गाड़ी आपके आगे कर दी है या ब्रेक लगा दी है, तो जो अल्लाह वाले लोग हैं उनके मुंह से निकलेगा बिस्मिल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह। लेकिन जो हम आम लोग हैं हम गाली देते, क्योंकि हम उस कंपनी में नहीं रहते। हम रियाकारी, झूठ, फरेब, इन लोगों की कंपनी में रहते हैं ज्यादातर लोग हैं। और जो लोग अल्लाह वालों की कंपनी में रहते हैं वो उनकी रिएक्शन और होगा एक ही चीज के ऊपर, और हमारा रिएक्शन जो है वो अक्सरियत का रिएक्शन जो है वो और होगा। तो कंप्यूटर की जबान में इसको कहा जाता है कि गार्बेज इन इज गार्बेज आउट।
کہ اگر آپ کمپیوٹر کے اندر اس کی میموری میں گاربیج بھریں گے تو پھر جب آپ کوئی کی پریس کریں گے اس میموری کو ریڈ کرنے کے لیے تو گاربیج ہی باہر آئے گی. اور اللہ تعالیٰ نے اسی لیے قرآن شریف میں فرمایا ہے اور رہو ساتھ سچوں کے، یعنی آپ نے ہمیشہ سچ کا ساتھ دینا ہے. جب آپ سچ کا ساتھ دیں گے تو پھر آپ کے اندر بھی سچائی ہوگی اور باہر بھی سچائی ہی نکلے گی. لیکن اگر آپ جھوٹوں میں اور برے لوگوں کے اندر آپ کی کمپنی ہوگی تو پھر آپ صبح سے لے کر شام تک جھوٹ ہی بولتے رہیں گے اور جھوٹے لوگوں کا ہی ساتھ دیں گے. تو آپ دیکھیں کہ آپ کو یاد ہے سب لوگوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس جس وقت وہ فرشتے آئے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان کی ضیافت کی، بکرا دمبا ذبح کیا، تو انہوں نے کہا کہ ہم نہیں کھاتے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام تھوڑے سے گھبرا گئے کہ یہ مہمان ہے اور کھاتے کیوں نہیں. تو پھر پوچھنے کو انہوں نے بتایا کہ ہم فرشتے ہیں، ہم نے کھانا نہیں ہے، ہم تو آپ کو اولاد کی خوشخبری دینے آئے ہیں اور حضرت لوط علیہ السلام جو ہے ان کی بستی کو تباہ کرنے کے لیے آئے ہیں جو ان کی حرکات تھی بستی والوں. تو مقصد کیا ہوا کہ فرشتے جو ہیں ان میں تو اللہ تعالیٰ نے وہ جو یو کین سے ہمت ہے یا جو ان کی پراپرٹی ہے، جو خاصیت ہے گناہ کرنے کی، وہ ڈالی ہی نہیں ہے. لیکن انسان کے اندر جو ہے یہ چیز ڈالی ہے کہ وہ گناہ بھی کر سکتا ہے اور ثواب بھی کر سکتا ہے. اگر ثواب والے کام کرے گا تو جنت میں جائے گا، گناہ والے کام کرے گا تو پھر دوسری طرف وہ پھر اللہ کی مرضی، اللہ کے رحم و کرم پہ ہے، گناہ والا بھی ثواب والا بھی. لیکن ثواب والا اللہ سے امید اچھی رکھتا ہے. تو اس لیے انسان کے اندر دونوں چیزیں موجود ہیں. اب یہ انسان کے اوپر منحصر ہے کہ وہ کون سی کمپنی میں جاتا ہے. اچھے لوگوں کی کمپنی میں جاؤ گے تو صاف ظاہر ہے ان کا رنگ جو ہے وہ آپ کے اوپر چڑھ جائے گا، اور اگر برے لوگوں کی کمپنی میں بیٹھو گے تو پھر ان کا رنگ آپ کے اوپر چڑھ جائے گا. تو یہ ہے فرق انسان میں اور فرشتے میں کہ فرشتے کے پاس وہ کیپیبلٹی نہیں ہے گناہ کرنے کی. انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے دونوں کیپیبلٹیز ڈال دی ہیں اور اس کو بتا بھی دیا ہے، عقل بھی دے دی ہے، قرآن شریف بھی دے دیا ہے، حدیث بھی دے دی ہے اور باقی کتابیں بھی دے دی ہیں کہ بھائی یہ راستہ یا وہ راستہ جو مرضی ہے اپنا لو. تو آج میں نے اتنی ہی بات کرنی تھی. والسلام.